बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि डेंगू गजब ढाने लगा। मूजी वायरस ने 5 अफराद की जान ले ली। दर्जनों अफराद जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला हैं। 24 घंटों के दौरान 257 नए मरीज सामने आ गए। अस्पतालों में जेरे इलाज डेंगू मरीजों की तादाद 916 तक जा पहुंची। डेंगू के मरीजों की तादाद बढ़ने के साथ अमवात में भी इजाफा हो गया। मोजी वायरस ने 5 अफराद की जिंदगियों के चिराग गुल कर दिए हैं। लाहौर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान डेंगू के 257 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। प्राइवेट लेबॉरेटरी से रोजाना हजारों डेंगू मरीजों की तस्दीक हो रही है, जबकि सरकारी डैशबोर्ड में ऐसा कोई डाटा ही अपलोड नहीं किया जा रहा, जिससे डेंगू की हकीकी दादोशुमार का तयन नहीं हो रहा। सरकारी अस्पतालों के साथ प्राइवेट अस्पताल भी डेंगू के मरीजों से बढ़ने लग गए। डॉक्टर्स अस्पताल में डेंगू के 35 मरीज जेरे इलाज हैं, जिनमें से 5 की हालत तशवीशनाक है। नेशनल अस्पताल में 20 और हमीद लतीफ अस्पताल में 34 मरीज जेरे इलाज हैं। मौत से लड़ते डेंगू के मरीजों के लिए ड्रिप डेक्स्ट्रॉन 40 नायाब हो गई। ड्रिप सिर्फ सरकारी अस्पतालों को फराहम की जा रही है। प्राइवेट अस्पतालों में इलाज के लिए आने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना है। हुकूमत दवा की फराहमी यकीनी बनाने के लिए अभी तक कोई निज़ाम वज़ा नहीं कर सकी। लीगी रहनुमा ख्वाजा इमरान नज़ीर ने सूरत हाल को हुकूमती नाअहली करार दे दिया। एक तरफ डेंगू का मरज तेजी से फैल रहा है तो दूसरी जानिब मरज की शिद्दत में इस्तेमाल होने वाली दवा डेक्स्ट्रॉन 40 मार्केट में नायाब हो गई है। प्राइवेट अस्पतालों में डेंगू के मरीज बढ़ने के बावजूद हुकूमत डेक्स्ट्रॉन 40 की फराहमी मुमकिन नहीं बना सकी। डेक्स्ट्रॉन 40 सिर्फ हुकूमती सतह पर दरामद की जाती है, लेकिन रवा बर्स डेक्स्ट्रॉन 40 का मतलूबा स्टॉक नहीं मंगवाया गया। ज़राए के मुताबिक महकमा सेहत ने सरकारी अस्पतालों को डेक्स्ट्रॉन 40 का महदूद कोटा फराहम किया है, जबकि प्राइवेट अस्पतालों को ये दवा ताहाल मुयसर नहीं। साबिक वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने सूरत हाल को हुकूमत की संगीन नाअहली करार दिया है। गवर्नमेंट का अल्लाह याफज है, इनको वक्त से पहले 21 मई 2021 को मैंने ट्वीट किया था और मैंने कहा था कि डेंगू जो है वो एक बहुत बड़ा खतरा बनकर आ रहा है, तो आप तमाम अरेंजमेंट्स जो हैं उनको कर लें। तो होना तो ये चाहिए था कि हमें मेगा किट्स इंपोर्ट करनी चाहिए थी, हमें जो डेक्स्ट्रॉन 40 है उसको एक मुनासिब क्वांटिटी में इंपोर्ट करना चाहिए था। PMA के सदर डॉक्टर अशरफ निजामी कहते हैं कि महकमा सेहत डेंगू वबा की रोकथाम के लिए बरवक्त इक़दामात में बुरी तरह नाकाम रहा। मैं समझता हूँ कि आपके तवज्जुह से भी हुकूमत से मैं अपील करना चाहूँगा कि खुदारा डेंगू स्टिल इन अ हाई, हमारे पास जो नंबर हैं वो बढ़ते जा रहे हैं दिन ब दिन। हमारा ये हक है और हुकूमत का फर्ज है। ये मतलब सिर्फ हुकूमत का नहीं, रियासत का ये फर्ज है कि लोगों की सेहत की सहूलियात है जो वो फराहम करे। प्राइवेट अस्पतालों में बढ़ता हुआ डेंगू मरीजों का रश और जान बचाने वाली दवा की अदम दस्तयाबी संगीन खतरे की निशानदही कर रही है। सूरत हाल बिगड़ने से पहले हंगामी इकदामात की जरूरत है। कैमरामैन अली अदनान के हमरा जाहिद चौधरी, सिटी 42। महंगाई की लहर ऑपोजिशन में नई रूप हो गई। नून लीग का महंगाई के खिलाफ सड़कों पर आने का ऐलान। शहबाज शरीफ की जेर सदारत आला सतही इजलास हुआ। रैलियों, जुलूसों, मुजाहिरों को हतमी शक्ल दे दी गई। पार्टी रहनुमाओं को कारकुनान को बाहर लाने का टास्क भी सौंप दिया गया। मुस्लिम लीग नून ने महंगाई और माशी तबाही के खिलाफ 20 अक्टूबर से सड़कों पर आने का प्रोग्राम तश्कील दे दिया है। शहबाज शरीफ के जेर सदारत पार्टी इजलास में मुल्क गिर एहतजाज के लिए रैलियों, जुलूसों और मुजाहिरों के प्रोग्राम को हतमी शक्ल दी गई। इजलास में फैसला किया गया कि मुल्क गिर एहतजाज के सिलसिले में मुस्लिम लीग नून पहला एहतजाज रावलपिंडी में करेगी। सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ का कहना था कि मौजूदा हुकूमत हर महाज पर नाकाम हो चुकी है और इसकी नाकाम पॉलिसियों के बायस मुल्क माशी तबाही का शिकार है। इनका कहना था कि मुस्लिम लीग नून हुकूमत के जुल्म के खिलाफ अवाम की आवाज बनेगी। इजलास में साबिक वजीर आजम शाहिद खान अब्बासी, एहसन इकबाल, ख्वाजा साद रफीक, मरियम औरंगजेब और दीगर ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। ज़राई अराजी को हाउसिंग स्कीमों में मुंतकिल करने का ये मामला है। पंजाब हुकूमत ने वजीर कानून राजा बशारत की सरबराही में 5 रुकनी सब कमेटी तश्कील दे दी है। सब कमेटी ज़राई अराजी को इंडस्ट्रियल और हाउसिंग सोसाइटीज़ में मुंतकिल करने बारे सिफारिशात तैयार करेगी। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने लाहौर समेत पंजाब भर में ज़रिए अराजी पर हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाने वालों को भारी जुर्माने आयद करने की तजवीज़ दी थी। ज़रिए ज़मीनों को हाउसिंग सोसाइटियों में तब्दील करने वालों से मार्केट रेट के मुताबिक वसूली की जाएगी। पंजाब हुकूमत ने सूबाई वजीर कानून राजा बशारत की सरबराही में सब कमेटी तश्कील दे दी है। कमेटी में सूबाई वजीर हायर एजुकेशन, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर हयात तारर, सेक्रेटरी कानून और सेक्रेटरी रेगुलेशन शामिल होंगे। सब कमेटी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से तजवीज़ करदा जुर्मानों का जायजा लेगी। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी जमशेद इकबाल चीमा, अरकान कौमी असम्बली अमजद खान, सरदार अयाज सादिक और मोहसिन शाहनवाज रांझा ने परवेज मलिक के इंतकाल पर अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया।
مسلم لیگ نون لاہور کے صدر پرویز ملک کے رہائش گاہ پر تعزیت کا سلسلہ جاری ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے فوڈ سیکیورٹی جمشید اقبال چیمہ، ارکان قومی اسمبلی امجد خان، سردار ایاز صادق اور محسن شاہ نواز رانجھا نے سوگوار خاندان کے ساتھ تعزیت کی۔ شازیہ عطا، زمرد خان، مولانا راغب نعیمی، بیرسٹر عامر حسن، منور انجم، شہزاد چیمہ اور ڈاکٹر زاہد پرویز نے شائستہ پرویز ملک، علی پرویز ملک، احمد پرویز ملک، ملک قیوم اور پروفیسر جاوید اکرم سے اظہار افسوس کیا اور مرحوم کے سال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ بھی آپ کو بتائیں دہلی گیٹ سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس داتا دربار پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے، زین مدنی حسینی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ زین بتائیے گا۔ جی، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں تاریخی جلوس دہلی گیٹ سے جو ہے وہ شروع ہوا اور اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا جو ہے وہ بھاٹی گیٹ چوک پہنچا اور بھاٹی گیٹ چوک سے جو ہے وہ داتا دربار پہنچ کر جو ہے وہ اختتام پذیر ہو گیا۔ جلوس کے راستوں میں جو ہے وہ کثیر تعداد وہ لاہوریوں کی انہوں نے جو ہے وہ شرکت کی۔ جلوس میں جو ہے وہ ٹرالے، گھوڑے، بگیاں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ رکشے، اونٹ جو ہے وہ بھی اس قافلے میں جو تھے وہ شریک تھے۔ جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا دہلی گیٹ سے مسجد وزیر خان چوک، مسجد وزیر خان چوک سے کوتوالی چوک اور وہاں سے ہوتا ہوا رنگ محل چوک آیا اور رنگ محل چوک سے نگزا چوک، پانی والا تالاب اور وہاں سے ترنم چوک سے ہوتا ہوا بھاٹی گیٹ چوک جو ہے وہ پہنچا۔ اور اس جلوس میں جو ہے وہ ہر طرف جو ہے وہ ایک ہی صدا گونجتی تھی کہ سونا آیا اور سج گئے گلیاں بازار۔ یہ جلوس جو ہے وہ اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا داتا دربار آ کر جو ہے وہ اب اختتام پذیر ہوا ہے اور ابھی تک بھی جشن عید میلاد النبی جو ہے وہ جاری ہے اور لاہوریوں کی کثیر تعداد بہت شکریہ زین مدنی حسینی ہمارے ساتھ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ سفید لباس زیب تن کیے ننھے عاشقان رسول کا سلام عقیدت۔ جامعہ عروۃ الوثقیٰ سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے ریلی نکالی گئی جس میں سینکڑوں طلباء شریک ہوئے۔ علامہ جواد نقوی نے مختلف مکاتب فکر میں علماء کا ہاتھ بلند کر کے وحدت امت کا پیغام دیا۔ جامعہ عروۃ الوثقیٰ سے وحدت امت کے نام سے عظیم الشان ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں سبز پرچم اٹھائے سفید لباس زیب تن کیے ہوئے طلباء کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ پرچموں پر لبیک یا رسول اللہ اور وحدت امت کے نعرے درج تھے۔ ریلی میں شریک پیادہ اور گاڑی سوار نہایت نظم و ضبط کے ساتھ 3 کلومیٹر سفر کر کے فیروز پور روڈ پہنچے۔ نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کیا۔ علامہ جواد نقوی نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عید میلاد النبی یوم عہد ہے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پڑھائے ہوئے آفاقی درس کو عملی زندگی کا حصہ بنایا جا سکے۔ دنیا کو پیغام دینے کے لیے کہ ہم ایک ہیں، ہمارے درمیان اگر فقہی فروعی مسائل میں اختلاف ہے لیکن ہمارا بنیاد میں اور اسلام میں اور ذات گرامی پیغمبر اکرم کے بارے میں ہم ایک ہیں۔ علامہ جواد نقوی نے چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مخدوم سمیت مختلف مسالک کے علماء کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر اتحاد امت کا پیغام دیا۔ ریلی میں شریک علماء نے کہا کہ عید میلاد النبی کے مبارک دن پر مسلمانوں کا اجتماعی فریضہ امت کے درمیان اتحاد و بھائی چارے کی فضا قائم کرنا ہے۔ کیمرہ مین سجاد احمد کے ساتھ رضوان نقوی، City 42۔ ابھی آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی محفل میلاد میں شرکت۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 12 ربیع الاول کی افضل ترین صبح نے پوری دنیا کو منور کر دیا۔ وزیر اعلیٰ یتیم بچیوں کے مرکز کاشانہ بھی گئے، تحائف تقسیم کیے اور بچیوں کے لیے مری کے تفریحی دورے کا اعلان کیا۔ وزیر اعلیٰ آفس کی جامع مسجد میں محفل میلاد ہوئی۔ ڈی جی اوقاف طاہر رضا بخاری نے سیرت نبوی پر روشنی ڈالی۔ الحاج محمد فیصل نقشبندی، عبدالصمد اور اسرار اعظم چشتی نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی بابرکت گھڑیاں کائنات کے قیمتی ترین لمحات ہیں۔ 12 ربیع الاول کی افضل ترین صبح نے پوری دنیا کو منور کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار اپنی فیملی کے ہمراہ کاشانہ گئے اور وہاں مقیم بچیوں کے ساتھ 2 گھنٹے گزارے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے بچیوں کو کپڑے، مٹھائی اور دیگر تحائف دیے اور ان کے لیے مری کے تفریحی دورے کا اعلان کیا۔ ریلوے ہیڈ کوارٹر میں سیرت کانفرنس کا انعقاد اور ڈی ایس آفس میں محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ مزنگ میں شان رحمت للعالمین تقریب اور گورنمنٹ ہائی اسکول چنگی امر صدو میں محفل میلاد سجائے گئے۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تقریبات میں بھرپور جوش و جذبے سے شرکت کی۔
ریلوے ہیڈ کوارٹرز میں سیرت النبی کانفرنس ہوئی۔ مفتی عبد البصیر نے خطاب میں کہا کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی اطاعت میں ہے۔ ہمارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہوتا جب تک ہم آقائے دو جہان کی حرمت کو دنیا کی ہر شے سے زیادہ مقدم نہ رکھیں۔ ڈی ایس آفس ریلوے میں محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ مقررین نے سیرت النبی پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انسانیت کے لیے رحمت بن کے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت سے جہالت کے اندھیرے ختم ہوئے۔ مازنگ بازار میں شان رحمت للعالمین محفل سجائی گئی۔ معروف نعت خواں محمد اجمل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کیا۔ گورنمنٹ ہائی اسکول چونگی امر سدو میں محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ طلباء نے سرکار کائنات کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ مفتی سید ضمیر حسین شاہ نے سیرت النبی پر روشنی ڈالی۔ تاجر کمیونٹی نے عید میلاد النبی مذہبی جوش و جذبے سے منائی۔ سابق چیئرمین آل پاکستان پیپر مرچنٹس ایسوسی ایشن باؤ محمد بشیر کی جانب سے محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ صدر لاہور چیمبر میاں نعمان کبیر، سینئر نائب صدر ایف پی سی سی آئی خواجہ شاہ زیب اکرم نے خصوصی شرکت کی۔ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نعتیہ کلام اور درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا گیا۔ سابق چیئرمین آل پاکستان پیپر مرچنٹ ایسوسی ایشن باؤ محمد بشیر کی جانب سے ڈیفنس میں محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا، جس میں صدر لاہور چیمبر میاں نعمان کبیر، سینئر نائب صدر ایف پی سی سی آئی خواجہ شاہ زیب، نائب صدر لاہور چیمبر حارث عتیق، صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ، لاہور چیمبر کے سابق صدور عرفان اقبال شیخ، محمد علی میاں اور طاہر جاوید ملک شریک ہوئے۔ محفل میلاد میں مرکزی صدر آل پاکستان انجمن تاجران خالد پرویز، صدر اعظم کلاتھ مارکیٹ لیاقت سیٹھی، رہنما پی ٹی آئی ملک زمان نصیب، صدر انجمن تاجران لبرٹی مارکیٹ محمد یونس، صدر ہال لوڈ مارکیٹ بابر محمود، صدر ڈی ایچ اے مارکیٹ بابر اسماعیل، صدر آئرن مرچنٹ ایسوسی ایشن عامر صدیق، صدر انجمن تاجران لاہور شاہد نذیر چودھری، گروپ چیئرمین فیروز پور روڈ انڈسٹری میاں عبدالرزاق نے شرکت کی۔ ایگزیکٹو کمیٹی ممبران لاہور چیمبر میاں عتیق، ملک ندیم، نعیم حنیف، یوتھ کونسلر لاہور شیراز بشیر، شبیر بھٹی، سفیر بشیر سمیت تاجر کمیونٹی نے محفل میلاد مصطفیٰ میں شرکت کی۔ معروف نعت خواں مدثر حمدانی نے بارگاہ رسالت مآب میں گلہ عقیدت پیش کیا۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور درود و سلام کا نذرانہ بھی پیش کیا گیا۔ عید میلاد النبی پر گلی محلوں میں پہاڑیاں سجائی گئیں۔ لکڑی کے برادے کی مختلف رنگوں کی آمیزش سے منظر کشی کی گئی۔ کھلونوں نے پہاڑیوں کی رونق بڑھائی۔ بڑوں نے مقدس مقامات کے ماڈلز بنا کر عقیدت کا اظہار کیا۔ حضرت میاں میر رحمت اللہ علیہ کے مزار پر خانہ کعبہ، مسجد نبوی اور میاں میر مزار کے ماڈلز کی نمائش کی گئی۔ عید میلاد النبی پر پہاڑیاں لگانے اور ماڈلز کی نمائش کی روایت دہائیوں سے پرانی ہے۔ شہر کی گلی محلوں میں چھوٹے چھوٹے بچے صبح سے ہی پہاڑیوں کی تیاریوں میں جٹ جاتے ہیں۔ لکڑی کے برادے کو مختلف رنگوں کی آمیزی سے منظر کشی کی جاتی ہے اور کھلونے بھی رکھے جاتے ہیں۔ بچوں کا کہنا ہے کہ فرضی پہاڑیاں بنا کر وہ مکہ کی پہاڑیوں کو یاد کرتے ہیں جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بچپن گزرا تھا۔ عید میلاد النبی کے اجتماعات کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ 6000 سے زائد اہلکار اور افسران نے سیکیورٹی کے فرائض انجام دیے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر شہر میں 550 سے زائد اجتماعات، ریلیاں اور محافل کا اہتمام کیا گیا۔ 339 اجتماعات اور ریلیوں کو کیٹیگری اے اور بی میں تقسیم کیا گیا، جبکہ 200 سے زائد جلوس اور محافل کو سی کیٹیگری میں سیکیورٹی فراہم کی گئی۔ لاہور پولیس کے مطابق 6000 سے زائد اہلکار اور افسران سیکیورٹی پر تعینات رہے۔ 11 ایس پیز، 34 ڈی ایس پیز اور 83 ایس ایچ اوز نے سیکیورٹی کی نگرانی کی۔ ضلعی انتظامیہ کا بم ڈسپوزل اسکواڈ بھی متحرک رہا۔ پولیس حکام کے مطابق عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام تقریبات کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کی گئی اور کہیں ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ عرفان ملک، سٹی 42 لاہور۔ عید میلاد النبی پر شہر بھر میں کیک کاٹنے کی تقریبات ہوئیں۔ وسن پورہ میں 1700 پاؤنڈ اور تاجر رہنما عرفان سونی نے 200 پاؤنڈ وزنی کیک کاٹا۔ عاشقان رسول نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشیاں بھرپور جوش و جذبے سے منائیں۔ وسن پورہ کی جامع مسجد میں 1700 پاؤنڈ وزنی کیک کاٹا گیا۔ انجمن تاجران لاہور کے نائب صدر محمد عرفان سونی نے 200 پاؤنڈ وزنی کیک کاٹا۔ تقریب میں شریک تاجروں نے سرکار کی آمد مرحبا کی صدائیں بلند کی۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے N125 میں مختلف مقامات پر محافل میلاد میں شرکت کی۔ بچوں اور خواتین نے انہیں ہار پہنائے۔ یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ پہلی بار سرکاری سطح پر عشرہ رحمت للعالمین منایا گیا ہے۔ لیگی رہنما الحاج کیسر امین بٹ کی رہائش گاہ پر 63 پاؤنڈ وزنی کیک کاٹا گیا۔ شرکاء نے درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا۔ اس موقع پر ملک کی سلامتی و خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ پیپلز پارٹی انسانی حقوق ونگ لاہور کی جانب سے 10 پاؤنڈ کا کیک کاٹا گیا۔ تقریب کا اہتمام داتا دربار کے سامنے کیا گیا۔ ملک کی سلامتی و ترقی کے لیے دعا بھی کی گئی۔
गोशने रावी में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में 100 पाउंड वजनी केक काटने की तकरीब का इनेकाद। गोशने रावी में बट चांदीवाला की रिहाइशगाह पर जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में 100 पाउंड का केक काटने की तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर गोशने रावी जी ब्लॉक के चेयरमैन सैयद एजाज हुसैन शाह, शफाकत चुगताई, मलिक ताहिर शेख, हसन वसीम चुगताई, SSP रिटायर्ड असगर सईद पॉल, एजाज हुसैन बट, इदरीस चुगताई भी मौजूद रहे। उस्मानी फाउंडेशन की जानिब से मंसूरा हाउसिंग स्कीम में दावत हरीसा का एहतमाम। ज़ियाफत में मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता अफराद ने शिरकत की। उस्मानी फाउंडेशन के चेयरमैन पीरजादा बुरहानुद्दीन अहमद हर साल 12 रबीउल अव्वल पर दावत हरीसा का एहतमाम करते हैं। ज़ियाफत में सदर उलमा मुशाइख राब्ता काउंसिल पाकिस्तान मियाँ मकसूद अहमद ज़ियाउद्दीन अंसारी, पीर अफजाल, पीर बाबा शफीक बट, हाजी इशफाक अहमद, सदर लाहौर केबल एसोसिएशन चौधरी सज्जाद हैदर, नायाब अहमद खान, इनायत खान, मोहम्मद मुदस्सिर, अब्दुल करीम आबिद और अलहाज पीर सआदत मेहदी समेत शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर पीरजादा बुरहानुद्दीन ने कहा कि आका की विलादत बासआदत के दिन जितनी खुशी मनाई जाए कम है। ईद मिलादुन्नबी पर फाउंटेन हाउस के मरीजों के लिए खाने का एहतमाम किया गया। NGO मिशन स्प्रेड स्माइल और लाहौर लायंस क्लब ने दस्तरख्वान सजाया। ईद मिलादुन्नबी खुशियां मनाने और खुशियां बांटने का दिन है। NGO मिशन स्प्रेड स्माइल और लाहौर लायंस क्लब ने ज़हनी अमराज के शिकार अफराद के साथ ईद मिलाद का दिन मनाया। फाउंटेन हाउस में मुकीम मरीजों के लिए खाने का एहतमाम किया गया। मुंतज़मीन का कहना था कि जिन्हें अल्लाह ने अता किया है, इन्हें वसाइल से महरूम तबके का ख्याल रखना चाहिए। हम तो एक अदना से बंदे, हमारा कोशिश होती है कि हम इन जो बुझे हुए चेहरे हैं इनमें आके थोड़ी सी मुस्कुराहट दे दें। शायद इन्हीं की मुस्कुराहट और खुशी के बायस हमारा सिलसिला बन जाए। इनके साथ दिन गुजारते हैं। आज हम औरतों और मर्दों के साथ बेसहारा जो हैं उनके साथ दिन गुजारने के लिए आए हैं, खाना लेके आए हैं और दिली सुकून हुआ है। फाउंटेन हाउस में ऐसी ज़ियाफत का एहतमाम खास मौक़ों पर होता है, इसलिए फाउंटेन हाउस के मकीन भी खुश नजर आए। ईद मिलादुन्नबी जिनको तौफीक हुई ना, उन्होंने शास्तानी रात को नफल भी पढ़ी, नमाज भी पढ़ी। हमें चाहिए अपने अखलाक को अच्छा करें, अपने किरदार को पाक रखें। अकाए दो जहां से मोहब्बत का तकाजा है कि हम माशरे के महरूम तबके का ज्यादा से ज्यादा ख्याल रखें। नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की खुशी में मुखय्यर हज़रात की जानिब से वसी पैमाने पर लंगर का एहतमाम किया जाता है, ताकि अपनी खुशियों में मुस्तहिक़ अफराद को शामिल करके भाईचारे के पैगाम को फ़रोग़ दिया जा सके। कैमरामैन जुनैद के साथ सादिया खान, लाहौर। राना मोहम्मद जावेद अलकादरी अलमदनी की जानिब से 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से फूड कोर्ट का एहतमाम। बिरयानी, जलेबी, फिंगर चिप्स, सोडा वाटर, बारबेक्यू समेत 12 मुख्तलिफ खानों का एहतमाम किया गया। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे उस्मान खादिम कंबो हमारे साथ हैं। उस्मान, बताइएगा। जी, मैं इस वक्त मॉडल टाउन में मिलाद हाउस के अंदर मौजूद हूँ, जहाँ राना मोहम्मद जावेद अलकादरी अलमदनी की जानिब से जो है फूड कोर्ट का एहतमाम किया गया है। ख़ातीन और बच्चों के लिए जो है ये फूड कोर्ट सजाया गया है। यहाँ पर 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से 12 तरह के मुख्तलिफ खाने जो हैं वो लगाए गए हैं। मेरे अकब में आपको कैमरामैन दिखा सकते हैं कि बहुत ही मज़े के खाने हैं। बारबेक्यू है, बर्गर है, सोडा वाटर है, फ्राइज़ हैं, जो बहुत से जो बच्चों की ख़ास तौर पे पसंद की चीज़ें हैं वो यहाँ पर लगाई गई हैं, ताकि बच्चे यहाँ पर आ सकें, एंजॉय कर सकें और आज के दिन को आका दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जो दिन है उसे मना सके, उसकी खुशियाँ मना सके, उनको मालूम हो सके कि ये क्यों मनाया जाता है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इस पूरे इंतज़ामात करने वाले, जो इसके इंतज़ाम के जिन्होंने ये किया है, उनसे हम बात करते हैं कि राना साहब, आपने ये तमाम इंतज़ामात किए हैं, इसका मकसद क्या है, क्या क्या खाने हैं और कितने लोग यहाँ पर शामिल होते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत पाक की खुशी में, क्योंकि आपको 12 रबीउल अव्वल को आपकी वलादत हुई, तो 12 की निस्बत से यहाँ 12 तरह के खाने लगाए गए हैं। इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ जो हमारे आने वाली नस्ल है, हमारे घर में जो हमारी माएँ बहनें हैं, उनको पता लगे कि हम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम हैं और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर ना इस ज़िंदगी में कामयाबी है, ना आखिरत में कामयाबी है। जी, हमारे साथ राना उस्मान खादिम कंबो हमारे साथ थे, हमें आगाह कर रहे थे।
मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के सदर कैप्टन रिटायर की दाता दरबार हाजिरी, साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ की सेहतयाबी के हवाले से दुआ की। लीगी MPA मिर्जा जावेद भी उनके हमरा मौजूद रहे। मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के सदर कैप्टन रिटायर्ड सफदर दाता दरबार पहुंचे और कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ की सेहतयाबी के हवाले से दुआ की। कैप्टन रिटायर्ड सफदर का कहना था कि मौजूदा हुक्मरान नाकाम हो चुके हैं। और अभी आपको बताएं कि रहीम स्टोर इकबाल टाउन ब्रांच पर उम्रा टिकट्स की बड़ी कुरानंदाजी का इनेकाद 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से 12 खुश नसीबों को उम्रे के टिकट्स दिए गए। CEO राना अब्दुल राफे का कहना है कि रबीउल अव्वल का पूरा महीना उम्रा टिकट्स की कुरानंदाजी जारी रहेगी। रहीम स्टोर इंतजामिया ने माह मुबारक में दर्जनों अफराद की उम्रे की ख्वाहिश पूरी कर दी है। इकबाल टाउन ब्रांच पर उम्रा टिकटों की कुरानंदाजी हुई और 12 खुश नसीबों का कुरा निकला। ख्वाजा साद रफीक, ख्वाजा सलमान रफीक, हाफिज मियां नौमान, मिर्जा जावेद और अदाकार अहमद अली भट्ट तकरीब में शरीक हुए। ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि रहीम स्टोर अपने कस्टमर्स और स्टाफ के लिए उम्रे के टिकट की सूरत में बेहतरीन तोहफा दे रहा है। राना अख्तर महमूद साहब मरहूम ने जो पायनियर है रहीम स्टोर के, उन्होंने इस रवायत को शुरू किया था और ये बड़ी ही खूबसूरत रवायत है कि रहीम स्टोर वाले अपने कस्टमर्स और अपने स्टाफ को हर साल भारी तादाद में उम्रा पर भेजते हैं और उनके लिए ये कुरानंदाजी करते हैं। CEO राना अब्दुल राफे ने कहा कि रबीउल अव्वल का पूरा महीना उम्रा टिकटों की कुरानंदाजी जारी रहेगी। 12 रबीउल अव्वल था और इसकी निस्बत से हमने 12 कुर्रे निकाले हैं, जिसमें से 6 हमारे स्टाफ के थे और 6 कस्टमर्स के थे। बड़ा इसको कस्टमर ने एंजॉय किया, डिस्काउंट्स को भी और साथ में इस लकी ड्रॉ को भी। उम्रे का टिकट जीतने वालों ने शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि रहीम स्टोर इंतजामिया ने दुनिया के साथ आखिरत भी कमा ली है। बहुत शुक्रिया, ये हर साल इस तरह ही कुरानंदाजी करते हैं। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरी टिकट निकली है, मैं इतनी खुशकिस्मत हूँ। और सबसे बड़ी बात ये रहीम स्टोर वाले, इनकी सर्विस बहुत अच्छी है। तकरीब में इस्लामी सवालों के जवाब देने पर कुरान मजीद के नुस्खे तोहफे में दिए गए। 66वें कौमी साइकिलिंग चैंपियनशिप के दूसरे रोज सुई सदर्न गैस के साइकिलिस्ट ने बरतरी हासिल कर ली। मेंस एलीट 1000 मीटर रेस अब्दुल रज़ाक, जबकि वुमेन एलीट एलिमिनेशन रेस में सुई सदर्न की राजिया शबीर फातेह करार पाई। साइकिलिंग वेलोड्रोम पर जारी चैंपियनशिप के दूसरे रोज 100 मीटर मेन एलीट रेस में सुई सदर्न गैस ने पहली पोजीशन हासिल की। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना।